नेक्स्ट मौजू पे चलते हैं साहब। सोशल मीडिया पर दौलत की नमूदो नुमाइश करने वाले अमीर अफराद FBI के रडार पर आ गए। FBI सोशल मीडिया टीम ने शाहाना लाइफस्टाइल रखने वाले 1 लाख अमीर अफराद का डेटा जमा कर लिया है। हुकाम ने वाजे किया कि बड़े बड़े बंगलों, चमचमाती गाड़ियों, जेवरात की नुमाइश करने वालों को नहीं छोड़ेंगे। शादियों पर शाहाना अखराजात करने वाले भी जद में आएंगे। शादियों पर 20-20 हज़ार डॉलर मालियत के सूट इस्तेमाल किए जा रहे हैं। इनकम टैक्स गोशवारों में शाहाना लाइफस्टाइल जाहिर ना करने वाले पकड़ में आएंगे। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा है। 78 साल लग गए इस काम ਨੂੰ। जिन्होंने पकड़ना है वो उनका ताल्लुक इसी क्लास से और उन्हीं की वजह से ये याद रखना। हजरत अबू ज़र गफ़ारी के किसी उसका कोई सहाबी थे, उनका कोई माल तकसीम हो रहा था, जो अमीरुल मोमिनीन थे, उनका मैं नाम कंफ्यूज कर रहा हूँ। तो बोरियों में भरे हुए कोई सिक्के विके आए, तो जो अमीरुल मोमिनीन थे उस वक्त, उन्होंने कहा कि औलाद में तकसीम किया कि बेशक ये पाक माल था और ये और वो इस तरह की बात। अबू ज़र गफ़ारी ने हाथ पकड़ लिया। उन्होंने कहा इतना माल पाक हो ही नहीं सकता, इतना माल पाक हो ही नहीं सकता। जिंदगी बहुत अजीब चीज है, याद रखना। मैं तो बदयांती को बिल्कुल और तरीके से देखता हूं। एक खास हद के बाद आपका जायज भी नाजायज है। गन पॉइंट पे मैं लूट लूंगा आपको, रिश्वत के बलबूते पे कर लूं, धमकी दे के वसूल लूं, बदमाशी दे के जमीन पे कब्जा कर लूं, तो मैं चोर हूं। अगर मैं जहानत के बल पे आपको लूट लूं तो लीगल है। इंसानी इंसाफ की औकात कोई नहीं है। कोई बंदा अगर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है और वो जहानत के बल पे लूट लेता है आपको, या आपके हिस्से का रिस्क, अल्लाह पाक ने तो कायनात अपना हिसाब किताब है ना, कोई उसकी तफसील में मैं नहीं जाता। हमारा प्रोग्राम, हमारे जैसे प्रोग्राम इन कामों के लिए नहीं होते। लेकिन बात सुनो, मैं अगर ताकत के जोर पे तुम्हें लूटूं तो मैं डाकू हूं, जहानत के जोर पे तुम्हें लूट लूं, ठीक। और बेशर्मी और बेहयाई की ये इंतहा मैंने कई बार कहा। मैंने बंद कर दिया। मैं सवाए बेटियों की शादियों पे मैं नहीं जाता। मुझे खौफ आता है, मुझे कराहत आती है। वजह नौजवान बहरे और उम्र रसीदा बहरे, मैं सोचता हूं जब ये देखते होंगे ये तलाकों की शरह अल्लाह पाक इसलिए तो नहीं बढ़ गई, नहुसत हम पे इसलिए तो नहीं इतनी आ गई। हमारे यहाँ डिवोर्स की शरह बढ़ गई, वजह क्या है? जो नौजवान होंगे बहरे 30, 35, 40, जो बूढ़ा होगा वो सोचता होगा मेरी बेटियां बैठी हैं घर में, जो इतना ये है। ये वैसे भी लानती लोग हैं। और ये अब होश आई इनकम टैक्स गोशवारों में शाहाना लाइफस्टाइल। और बात सुनो, बड़ी देर की मेहरबान आते आते अब भी फर्क कोई नहीं पड़ना। देखो, ये वो काम थे जो क़याम पाकिस्तान के 2, 4, 10 साल के बाद शुरू हो जाते तो आज ये समाज, हमारा ये माशरा इतना वल्गर और बेहया ना होता, शर्म भरम नहीं होता है। बंदा शर्मा जाता है कुछ चीजों से ना कि यार, ठीक। सुभान अल्लाह, सेकंड नेचर बन गई है और तब्दील नहीं होती। सेकंड नेचर को क्या कहते हैं? पता नहीं क्या, कौन सी पता नहीं सानिया, यानी आदतें सानिया, फितरत सानिया या आदतें सानिया ये। हाँ, तो बेटा आदतों के बारे में तो सदियों पुरानी विजडम कहती है कि सिरा नाल जानती हैं। और ये जो टोपी ड्रामा हो रहा है नहीं होगा, चूंकि वहां तो इसको इंप्लीमेंट करने वाले जो हैं उनके दादे परदादे वहां बैठे होंगे खुद। यहां सरकारी अफसर रिटायरमेंट से पहले बच्चों की शादियां करते हैं ताकि सलामियों की लूट मार की जा सके। समझ आई बात? हालांकि ये जो ट्रेडिशन है हमारी, इसको तो अब खत्म होना चाहिए। बेसिकली ये पुराने जमाने की देहातों में ये वो सारी, उसके कहते थे न्योंदरा। न्योंदरा क्या होता है कि एक गरीब किसान है, कोई मतलब मिडिल क्लास का फलाना, उसके बच्ची की ये जो शादी हो रही, वहां दिया और उसको बाकायदा नोट करते थे मरियम, रजिस्टर पे। वो काबिले वापसी होता था। लेकिन यहां सब कुछ, हर खूबसूरती बर्बाद हो गई
اور ہر نئی بدصورتی ایجاد ہو گئی. دس از واٹ وی آر. چلیں آگے. کوئی شک. باری خبر کے مطابق لاہور میں ناکہ بندیاں کر کے 27,000 لیٹر جعلی مضر صحت دودھ تلف کر کے 6 سپلائرز کو 2,90,000 کے جرمانے بھی عائد کیے گئے. اصلی ہے کیا؟ یہ وہ ملک ہے جہاں چنے کی دال سے بیسن بنتا ہے. میں کئی بار یہ کتنی بار مثالیں دوں. چنے کی دال سستی ہے، نہیں بیسن سستا ہے، چنے کی دال سے بنتا ہے، لیکن چونکہ اس میں ملاوٹ ہو سکتی ہے وہ سستا ہے. چنے کی دال مہنگی ہے. اور 4 پتہ نہیں سال ہو گئے 5-4 UNDP کی رپورٹ تھی کہ پاکستان میں ہر روز 24 کروڑ لیٹر دودھ بچے کی غذا وہ 2 نمبر ہوتا ہے. یہ کس کو لے کے بیٹھ گیا؟ رہنے دو. نہ لیڈر اصلی، نہ ریڈر اصلی، نہ فیڈر اصلی. چھوڑو دودھ چوت کرو نا. نیکسٹ. اخباری رپورٹ کے مطابق قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے توانائی کی رکن نے کہا کہ 30,000 کا بل ایک مزدور ایک ہی بار ادا نہیں کر سکتا. بل کو ایک ساتھ میں لینے کا کوئی نہ کوئی حل نکالیں. مجھے ایک بات بتاؤ، جہاں مزدور کی ماہانہ اجرت 30-40 ہزار ہو اور 30,000 کا 25,000 کا بل آ جائے، وہ تو 30 قسطوں میں ادا نہیں ہونا. جو اس کو قسطوں میں فضول، اس سے کہتے ہیں سکھا شاہی. سکھا شاہی یہ ٹرم میں نے نہیں بنائی. اور ایک بات یہاں آپ کو بتا دوں، رنجیت سنگھ کا حوالہ نہیں ہے یہ. ہی واز این ایکسلنٹ رولر. رنجیت سنگھ پنجاب کا بیٹا تھا، گجرانوالہ کا. اس کی موت کے بعد جو گند کباڑ آیا اور جو کچھ انہوں نے کیا، اس کی وجہ سے یہ سکھا شاہی کی ٹرم ایجاد ہوئی تھی. یہ سکھا شاہی ہے. رنجیت سنگھ کا سکو تو اعلیٰ ترین کامیاب ایڈمنسٹریٹر، میرٹ پہ بات کر رہا ہوں میں. حسن صاحب، آج 20 ستمبر سابق وزیراعظم ذوالفقار علی بھٹو کے بیٹے میر مرتضیٰ علی بھٹو کی 29ویں برسی ہے. کیا کہیں گے؟ کہنا کیا ہے سوائے دکھ کے. میں دکھ اس لیے کہ میرا پرابلم ہے، میرا بہت اچھا تعلق رہا میر مرتضیٰ سے. میری پہلی ملاقات ان کے ساتھ ہوئی تھی. ہمارے ایک دوست ہیں ساق خاکوانی، وہ جہانگیر ترین کے بھی بہت دوست ہیں، بہت نفیس، بہت اعلیٰ آدمی. پہلی ملاقات ان کے گھر پہ ہوئی تھی. اور پھر ہمارے درمیان کوئی 1-2 چیزیں کامن ہوں گی کہ ایک اچھا ریلیشن شپ. ہر سال وہ بندہ کبھی نہیں بھولا ٹل ہز ڈیتھ. شہیدوں کا خاندان ہے، وہ بھی شہید ہی ہیں. کسی بھی کاز کے لیے لڑتا ہوا آدمی جس پہ وہ کنونسڈ ہو. ہر سال بھٹو کی برسی پہ وہ مجھے ایک کارڈ بھیجا کرتا تھا جس کے رائٹ پہ بھٹو صاحب کی ایک بڑی خوبصورت تصویر ہوتی تھی، لیفٹ پہ اس کے سگنیچرز، اور ایک جملہ ہوتا تھا. ہینڈسم آدمی تھا، پڑھا لکھا آدمی تھا. لیکن بہرحال میری اس کی کچھ 1-2 چیزیں ہماری قدر مشترک تھیں. یاد آتا ہے اب بھی کبھی کبھی. جی اللہ اسے غریق رحمت کرے. سارا خاندان ہی. بھٹو صاحب خود کیا ہوا، وہ کہا کرتے تھے کہ بھٹو کی عمریں بہت کم ہوتی ہیں، ان کے معاملے میں تو ٹھیک ہی نکلا. خود گئے، بیٹی جمع سالی، بے نظیر بھٹو کا اس کو پتہ نہیں ایج بالکل، وہ کم از کم بوڑھی تو نہیں تھی. اسی طرح دونوں بھائی، مرتضیٰ بھی، شاہ نواز کے بارے میں بھی یہی مشہور ہے کہ اس کو مروایا گیا تھا، یہ پتہ نہیں کیا ہوا تھا. بہرحال اللہ اس خاندان پہ اپنا کرم کرے، بس اور کیا کہا جا سکتا ہے. جی آمین.